बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। डियर स्टूडेंट, जैसे आप लोगों ने बेंजीन के स्ट्रक्चर के बारे में, रेजोनेंस या मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट के बारे में प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा है, तो वो टॉपिक तकरीबन रेजोनेंस तक कंप्लीट हो जाता है और इसमें आमतौर पर लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन या एमसीक्यू वगैरह इस तरह की चीज़ें आती है। अब हमारा आज का जो टॉपिक है वो है रिएक्टिविटी ऑफ बेंजीन या रिएक्शन ऑफ बेंजीन। तो इसमें आप देखें कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ रिएक्शंस ऑफ बेंजीन, एडिशन रिएक्शंस और इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस। एक और भी हमारे पास है जिसको हम ऑक्सीडेशन रिएक्शन भी कहते हैं, लेकिन वो ऑक्सीडेशन रिएक्शन आपकी बुक में बहुत थोड़े से हैं। तो आमतौर पर ये दो रिएक्शन बेंजीन के अंदर बहुत ज़्यादा होते हैं, एडिशन रिएक्शंस होते हैं और इसी तरह इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, और ऑक्सीडेशन भी है, लेकिन वो ऑक्सीडेशन वाली रिएक्शन ज़्यादा नहीं है, वो थोड़े से हैं। इसमें आप देखें कि यहाँ पे बेंजीन के अंदर पाई बॉन्ड्स भी हैं। अगरचे ये डीलोकलाइज है, लेकिन डिफ्यूज होने की वजह से यहाँ पे एडिशन हो सकती है। एडिशन अगरचे मुश्किल से होती है, लेकिन फिर भी पाई इलेक्ट्रॉन या पाई सिस्टम मौजूद होने की वजह से सब्स्टिट्यूशन होती है। लेकिन जैसे मैंने इसके स्ट्रक्चर में आपको वाज़ेह कराया कि ये पाई बॉन्ड उस तरह के नहीं है जैसे अल्कीन के अंदर या अल्काइन के अंदर जो पाई बॉन्ड्स होते हैं वो लोकलाइज्ड होते हैं, और इसी वजह से उसमें एडिशन बड़ी आसानी से हो सकती है। लेकिन बेंजीन के अंदर जैसे वो स्ट्रक्चर में आप लोगों ने पढ़ा है कि ये जितने पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम है ये डीलोकलाइज है, इसकी ऊपर और नीचे बाकायदा मोमेंट होती है, तो इस वजह से इतनी आसानी के साथ इनमें जो है वो एडिशन पॉसिबल नहीं है। अगर एडिशन होती भी है तो उसके लिए थोड़े से ड्रास्टिक कंडीशन या यूँ समझ ले थोड़े स्ट्रॉन्ग किस्म के कंडीशन उसके लिए चाहिए। आम कंडीशन में जैसे अल्कीन के अंदर तो एडिशन बड़ी आसानी से होती है, अल्काइन के अंदर एडिशन बड़ी आसानी से होती है, लेकिन बेंजीन के अंदर एडिशन रिएक्शन जो है वो इतने आसानी से नहीं होते। तो इसी वजह से यहाँ पर हमारे पास एक सेकंड कैटेगरी ऑफ रिएक्शन है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सब्स्टिट्यूशन आप जानते हैं, यानी अगर बेंजीन का एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन के एटम यहाँ से निकल जाए, रिप्लेसमेंट जिसको कहते हैं, और इसकी जगह कोई और ग्रुप आकर अटैच हो जाए, एटम आ जाए या ग्रुप ऑफ एटम यहाँ पर आकर अटैच हो जाए, तो ऐसे रिएक्शन को सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। इसमें भी आप एक चीज़ देखें कि यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होती है। तो इलेक्ट्रोफाइल मैंने पहले भी बताया है, इलेक्ट्रॉन लविंग स्पीशी होती है और इसके पास ये पाई इलेक्ट्रॉन भी है, पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम भी है, तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे आसानी से अटैक भी कर सकता है। इलेक्ट्रोफाइल आमतौर पर पॉजिटिव चार्ज स्पीशी होती है या इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशी होती है, क्योंकि ऐसी स्पीशी के पास इलेक्ट्रॉन की हमेशा कमी होती है और इलेक्ट्रॉन को गेन करने के लिए वो किसी ऐसी स्पीशी के साथ आकर रिएक्शन करते हैं कि जिसके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो। तो एक इलेक्ट्रोफाइल आता है और वो यहाँ से हाइड्रोजन एटम को रिप्लेस करता है, सब्स्टिट्यूट करता है, तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होते हैं। और एक हमारे पास क्या है, ऑक्सीडेशन रिएक्शंस होते हैं। अब इन रिएक्शन को हम बारी बारी एक एक रिएक्शन को, इनकी एग्जांपल्स को पढ़ेंगे। बेंजीन के अंदर एडिशन रिएक्शन किस वजह से होते हैं? ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ 3 डबल बॉन्ड। बेंजीन में डबल बॉन्ड होते हैं, तो डबल बॉन्ड पाई बॉन्ड्स की जगह एडिशन हो सकती है, लेकिन जैसे मैंने आपको बता दिया है कि ये थोड़ा सा स्टेबल है, बल्कि ज़्यादा स्टेबल है, और इसकी स्टेबिलिटी उन पाई इलेक्ट्रॉन की डीलोकलाइजेशन की वजह से है। तो इस वजह से एडिशन रिएक्शन तो बेंजीन कर लेती है, लेकिन जितनी आसानी के साथ अल्कीन या अल्काइन के अंदर एडिशन हो जाती है, इतनी आसानी के साथ बेंजीन के अंदर जो है वो एडिशन
पॉसिबल नहीं होती। और रीज़न क्या है? डीलोकलाइजेशन ऑफ पाई इलेक्ट्रॉन्स, कि जैसे अल्कीन के अंदर या अल्काइन के अंदर वो पाई इलेक्ट्रॉन अपनी जगह पे होते हैं, वो आगे पीछे नहीं जा सकते, या उनकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है वो न्यूक्लियाई के दरमियान में होती है, लेकिन बेंजीन में इस तरह का नहीं होता। तो इसी वजह से इसमें ये एक है कि ये इट डजंट अंडरगो एडिशन रिएक्शन इजीली। बहरहाल फिर भी अगर हमारे पास हम रिएजेंट थोड़े स्ट्रांग यूज़ कर ले, कैटलिस्ट वगैरह डाल दे, तो एडिशन पॉसिबल होती है। तो नंबर 1 कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन, जैसे अल्कीन में मैंने आपको बताया है, अल्काइन में भी बताया है। हाइड्रोजनेशन क्या होती है? एडिशन ऑफ हाइड्रोजन को कहते हैं। और कैटालिटिक, उसमें भी मैंने आपको बता दिया था कि कैटलिस्ट वो सब्सटेंसेस होते हैं जो रिएक्शन को बूस्ट अप या स्पीड अप कर लेते हैं, खुद कंज्यूम नहीं होते लेकिन रिएक्शन को बूस्ट अप कर लेते हैं। तो हाइड्रोजन की एडिशन होती है बट इन द प्रेजेंस ऑफ कैटलिस्ट। अब यहाँ ये चीज़ आप देखें कि इसमें 3 पाई बॉन्ड्स हैं, तो कितने मालिक्यूल ऐड होंगे? 3 मालिक्यूल ऐड होंगे, और इसके नतीजे में फिर क्या बन जाएगा? साइक्लोहेक्सेन बनेगा। इसमें प्लेटिनम, पैलेडियम या रेने निकल, इनको आप एज ए कैटलिस्ट यूज़ कर सकते हैं। पहले भी मैंने बताया है कि निकल की निस्बत प्लेटिनम या पैलेडियम जो है, इनकी कैटालिटिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, लेकिन थोड़ा इसमें यह है कि ये एक्सपेंसिव होते हैं, कॉस्टली होते हैं, तो इसकी जगह हम निकल यूज़ करते हैं। और रेने निकल वो होता है जो निकल एल्यूमिनियम, सोडियम हाइड्रोक्साइड और वाटर की रिएक्शन से हम बनाते हैं, जो फ्रेशली प्रिपेयर्ड होता है, उसकी सरफेस एक्टिविटी या कैटालिटिक एक्टिविटी जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। इसमें भी आप देखें, अगर आप पैलेडियम यूज़ कर लेते हैं तो फिर आपको और हीट एनर्जी की, कम हीट एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसके बगैर करेंगे, निकल वगैरह के रेने निकल के साथ करेंगे, तो टेम्परेचर या हीट एनर्जी आपको ज़्यादा चाहिए, क्योंकि पैलेडियम की कैटालिटिक एक्टिविटी जो है वो अमूमन निकल से बहुत ज़्यादा होती है। बहरहाल इन दोनों रिएक्शन के नतीजे में जो एंड प्रोडक्ट बनता है वो साइक्लोहेक्सेन। एडिशन ऑफ हेलोजन, बेंजीन कैन एड 3 मालिक्यूल ऑफ क्लोरीन और ब्रोमीन। 3 मालिक्यूल इसलिए ये ऐड होते हैं कि इसमें 3 पाई बॉन्ड्स होते हैं। अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ लाइट द बेंजीन रिंग बिकम सेचुरेटेड एंड वी गेट बेंजीन हेक्साक्लोराइड या बेंजीन हेक्साब्रोमाइड। अगर आप क्लोरीन की एडिशन करते हैं, फिर इसको आप बेंजीन नहीं कह सकते, क्योंकि अब इसमें जैसे नाम में इसने लिखा है, कॉमन सा नेम है, लेकिन ये इतना अच्छा नहीं है। 1 2 3 4 5 6 हेक्सा क्लोरो हेक्सेन। हेक्सेन आप इसलिए कहेंगे कि अब ये सारे बॉन्ड क्या है? सिंगल बॉन्ड है। लेकिन ये एडिशन आमतौर पर लाइट की प्रेजेंस में होती है, लाइट के बगैर ये एडिशन जो है वो पॉसिबल नहीं होती। अगर लाइट ना हो तो फिर इस एडिशन की भी कोई पॉसिबिलिटी नहीं होती, या ये एडिशन नहीं हो सकती। तो लाइट की प्रेजेंस में फिर, या लाइट के बगैर जो है ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, लाइट की प्रेजेंस में ये रिएक्शन हो सकते हैं। इसी तरह अगर आप ब्रोमीन की एडिशन करते हैं तो उसके लिए भी हमें लाइट चाहिए, या मतलब आप कैटलिस्ट वगैरह यूज़ करेंगे। इसमें भी सेम यही चीज़ है कि जब आप एडिशन कर लेंगे, ब्रोमीन की पाई बॉन्ड यहाँ से ख़त्म हो जाए, यानी पाई सिस्टम ख़त्म हो जाए, सारे सिंगल बॉन्ड बन जाए, तो ये फिर वो बेंजीन का सिस्टम ख़त्म हो जाता है, और ये क्या बन जाएगा? 1 2 3 4 5 6 हेक्सा ब्रोमो साइक्लो हेक्सेन। अब देखें ना, वर्ड आता है हेक्सेन आता है, क्योंकि सारे सिंगल बॉन्ड हैं। सिर्फ ये कि हर एक कार्बन के साथ एक एक ब्रोमीन या एक एक क्लोरीन का एटम जो है वो अटैच होता है। तो ये थोड़ा सा आपने ख्याल करना। अब इसमें हम फ्लोरिनेशन क्यों नहीं करते? जैसे आप लोगों ने अल्केन में पढ़ा है कि फ्लोरीन के रिएक्शन बहुत ज़्यादा वायलेंट और ड्रास्टिक होते हैं, उसको कंट्रोल करना थोड़ा सा मसला होता है, और बाज़ औक़ात ये भी होता है कि एक्सप्लोजन का ख़तरा होता है। आयोडीन की एडिशन हम इसलिए नहीं करते कि आयोडीन जो है वो बहुत स्लोली रिएक्शन करते हैं। वैसे भी बेंजीन की ये क्वालिटी है कि इसमें एडिशन वाली क्वालिटी बहुत कम पाई जाती है। आयोडीन की ये क्वालिटी है कि वो बहुत कम रिएक्टिव है, तो इसी वजह से हम कभी भी यहाँ पे आयोडीन जो है वो ऐड नहीं करते। इन्हें इन दोनों चीज़ों की एडिशन जो है वो हम आसानी के साथ नहीं करते।
ٹھیک ہے نا. انہیں برومین سوری آئیڈین اور فلورین. فلورین جو ہے وہ بہت زیادہ ڈراسٹک ریئیکشن کرتا ہے اور آئیڈین بہت سلو. تو زیادہ تر ہم جب ایڈیشن کرتے ہیں تو کلورین کی کرتے ہیں یا پھر برومین کی کرتے ہیں. اور ان ریئیکشن کے لیے بھی ہمیں لائٹ کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی لائٹ کے بغیر جو ہے وہ اس طرح کے ایڈیشن ریئیکشن جو ہے وہ پاسبل نہیں ہوتے. اب یہاں پر ایک اور ریئیکشن آپ کو نظر آ رہا ہے، آکسیڈیشن ریئیکشن. جیسے میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا تھا کہ بنزین کے تین طرح کے ریئیکشن ہوتے ہیں، آکسیڈیشن، ایڈیشن ریئیکشن اور اسی طرح الیکٹروفیلک سبسٹیٹیوشن. لیکن آکسیڈیشن ریئیکشن تھوڑے سے کم ہوتے ہیں، تو ایڈیشن ریئیکشن جو ہے وہ عام طور پر یا الیکٹروفیلک سبسٹیٹیوشن ریئیکشن عام طور پر زیادہ ہوتے ہیں. بنزین اسٹیبل ٹورڈ جرنل آکسیڈائزنگ ایجنٹ. یہ چیز بھی آپ نوٹ کر لیں کہ اگر آپ آکسیجن یوز کرتے ہیں بغیر کسی کیٹلسٹ کے یا باقی آکسیڈائزنگ ایجنٹ آپ یوز کرتے ہیں تو بنزین زیادہ اسٹیبل ہونے کی وجہ سے اتنی آسانی کے ساتھ آکسیڈائز نہیں ہو سکتا. تو اسی وجہ سے عام طور پر ہم کیٹالیٹک آکسیڈیشن یوز کرتے ہیں. Catalytic oxidation when benzene is oxidized with air in the presence of vanadium pentoxide 450 ڈگری سینٹی گریڈ. یہاں پہ یہ سینٹی گریڈ کا سمبل تھوڑا سا نیچے آیا ہے، یہ 4500 نہیں ہے، 450 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. تو جب آپ وینیڈیم پینٹا آکسائڈ وچ از یوزڈ ایز اے کیٹلسٹ، اس کی پریزنس میں آپ آکسیجن کے ساتھ اس کی آکسیڈیشن کریں گے تو میلیک انہائیڈرائڈ، کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر بن جائیں گے. یہاں پر یہ کہ پرانی بک کے اندر ایک ریئیکشن گیون تھا، اب اس بک میں نہیں ہے. بہرحال وہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر اس میلیک انہائیڈرائڈ کا واٹر کے ساتھ ریئیکشن کر لیں تو آگے میلیک ایسڈ بن جائے گا. یعنی یہاں پہ آپ دیکھیں او ایچ ادھر یہ بانڈ ٹوٹ جائے گا یہاں سے، اگر اس واٹر کے ساتھ اس کا ریئیکشن ہو جائے تو یہ بانڈ ٹوٹ جائے گا. یہاں پر سی ڈبل بانڈ او ایچ بن جائے گا، یہاں پر بھی سی ڈبل بانڈ او ایچ بن جائے گا. تو یہ میلیک ہائیڈرائڈ ہے. پھر اس کے بعد جب اس میں آپ واٹر کے ساتھ اس کا ریئیکشن کر لیں گے تو میلیک ایسڈ بنے گا. تو یہ چیز تھوڑی سی ذہن میں رکھنی ہے کہ بنزین جو ہے وہ اتنی جلدی آکسیڈائز ہونے والی چیز نہیں ہے. اگر آپ اس کی آکسیڈیشن کرتے ہیں تو کم از کم اس کے لیے آپ کیٹلسٹ اور اسٹرانگ قسم کی کنڈیشن یوز کریں گے. Catalytic oxidation when benzene is oxidized with air in the presence of vanadium pentoxide at 450 degree centigrade, then we get maleic anhydride. لیکن میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ میلیک ہائیڈرائڈ اور واٹر جب یہ چیزیں بن جاتی ہیں تو واٹر کے ساتھ جب اس کا ریئیکشن ہو جاتا ہے تو آگے میلیک ایسڈ بنتا ہے. عثمان ایک منٹ. تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. This is commercial method for the preparation of maleic anhydride. Benzene is not oxidized by common KMnO4 یا potassium dichromate کیونکہ یہ عام آکسیڈائزنگ ایجنٹ ہے. تو جیسے اس نے سٹارٹ میں منشن کیا ہے کہ یہ جو ہے نا ان چیزوں سے پھر آکسیڈیشن اس کی آسانی سے نہیں ہو سکتی، تو عام آکسیڈائزنگ ایجنٹ نہیں. لیکن آکسیجن کے ساتھ اگر آکسیڈیشن ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی اسٹرانگ قسم کی کیٹلسٹ کی ضرورت پڑتی ہے. آگے ریئیکشن یہ بھی آکسیڈیشن ہی ہے، کمبسشن ہے. کمبسشن کے بارے میں آپ جانتے ہیں آرگینک کمپاؤنڈ جتنے بھی ہوتے ہیں دے برن ان دا پریزنس آف آکسیجن ٹو گیو کاربن ڈائی آکسائڈ اینڈ واٹر. لیکن یہاں پر بھی یہ ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ when benzene is burned in the presence of air or oxygen, carbon dioxide, water are produced just like other aliphatic hydrocarbons. لیکن اس کا جو فلیم بنے گا وہ اتنا زیادہ اس سے وہ ہیٹ ریلیز نہیں ہوتی یا سوٹی ٹائپ کا فلیم بنتا ہے کیونکہ یہ ایزیلی آکسیڈائز نہیں ہوتی. تو جب بھی آپ کسی کیونکہ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو یہ ہائیڈرو کاربن کی طرح ہے، آرگینک کمپاؤنڈ ہے. اور اگر ہم آرگینک کمپاؤنڈ کی آکسیڈیشن کر لیتے ہیں، آکسیڈیشن کس کے ساتھ ہوتی ہے؟ آکسیڈیشن آکسیجن کے ساتھ ہوتی ہے. اس کو آپ آکسیجن یا ایئر کی پریزنس میں برن کر لیتے ہیں تو باقی ہائیڈرو کاربن کی طرح اس سے بھی کاربن ڈائی آکسائڈ اور واٹر اس طرح کے سبسٹانسز بنتے ہیں یا بن جاتے ہیں. اچھا، یہ آخری ریئیکشن ہے آکسیڈیشن ریئیکشن کا، اوزونولائسس. اوزونولائسس کے بارے میں پہلے سے آپ لوگ جانتے بھی ہیں کہ اوزونولائسس کیا ہوتی ہے. ایڈیشن آف اوزون.
الکین میں بھی یہ ریئیکشن آپ لوگوں نے پڑھا ہے، الکائن میں بھی پڑھا ہے۔ الکین میں بھی اوزونولائسس ہوتی ہے، الکائنس کے اندر بھی اوزونولائسس ہوتی ہے، لیکن وہاں پہ پروڈکٹ کچھ اور بنتے ہیں۔ جب بنزین کے اندر اوزونولائسس ہوتی ہے یا اوزون کی ایڈیشن ہوتی ہے تو اس میں پروڈکٹ جو ہے وہ کچھ اور بنتے ہیں۔ جیسے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جب ہم الکین میں اوزونولائسس کرتے ہیں یا اوزون کی ایڈیشن کرتے ہیں تو ہمارے پاس اینڈ پروڈکٹ جو الکین کے اوزونولائسس کے بعد بنتے ہیں وہ الڈیہائڈ، کیٹون یا دونوں بھی ہو سکتے ہیں، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم سٹارٹنگ الکین کون سا لیتے ہیں۔ جب الکائن میں ہم اوزون کی ایڈیشن کر کے بعد میں واٹر کے ساتھ ریئیکشن کراتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ہمارے پاس اینڈ پروڈکٹ جو ہے وہ کاربوکسیلک ایسڈز بن جاتے ہیں۔ بنزین کی جب ہم اوزونولائسس کرتے ہیں تو یہ اوزونولائسس تو باقی اسی طرح ہے، صرف یہ کہ اینڈ پروڈکٹ ہمارے پاس گلائی آکسل بنتا ہے۔ اب یہاں پہ جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پائی بانڈ 3 ہوتے ہیں، ڈبل بانڈ 3 ہے، ایک مالیکیول کی ایڈیشن یہاں پہ ہوتی ہے، یعنی اس پائی بانڈ کی جگہ ہوتی ہے، دوسرے مالیکیول کی ایڈیشن اس میں ہوتی ہے، اور تیسرے مالیکیول کی ایڈیشن یہاں پہ ہو جاتی ہے ان کنڈیشنز کے تحت۔ تو آگے کیا بن جاتا ہے؟ ٹرائی اوزونائٹ۔ ویسے دیکھا جائے تو ٹرائی اوزونائٹ کا سٹرکچر فارمولا بھی ہے، لیکن چونکہ وہ اچھا خاصا کمپلیکیٹڈ ہے تو انہوں نے آپ کی آسانی کے لیے صرف مالیکولر فارمولا دیا ہے، اور آسان سا کام ہے کہ بنزین C6H6 ہے، اوزون کے 3 مالیکیول میں ایٹم کتنے ہیں؟ 3 × 3 9، تو O9، تو یہ بن جاتا ہے ٹرائی اوزونائٹ۔ ٹرائی اوزونائٹ کی آگے جب ریڈکشن ہوتی ہے زنک اور واٹر کے ساتھ تو اس سے آگے گلائی آکسل بنتا ہے اور ساتھ زنک آکسائڈ۔ الکین سے ڈفرنٹ پروڈکٹ بن سکتے ہیں، الکائن سے بھی کاربوکسیلک ایسڈ ڈفرنٹ بن سکتے ہیں، لیکن جب بنزین کے اندر اوزون کی ایڈیشن ہوتی ہے تو اس سے ہمیشہ ایک ہی پروڈکٹ بنتا ہے اور یہ گلائی آکسل ہے۔ گلائی آکسل ایک ایسا کمپاؤنڈ ہے کہ جس میں آپ کو نظر آ رہا ہے ایک الڈیہائڈ کا گروپ یہ ہے، ایک نیچے ہے، یعنی کمپاؤنڈ ایک ہے لیکن الڈیہائڈ کے گروپ جو ہے وہ اس میں 2 ہوتے ہیں۔ تو ٹرائی اوزونائٹ جو ہے وہ پہلے جب بن جائے وہ ایک انٹرمیڈیٹ پروڈکٹ ہے، اس کے بعد جب زنک اور واٹر کے ساتھ ریڈکشن ہوتی ہے تو گلائی آکسل بنتا ہے وچ از دا اینڈ پروڈکٹ، اور یہ آکسیڈیشن ریئیکشن کا آخری ٹاپک ہے۔ اب اس کے بعد جو ہمارے پاس ریئیکشن آ رہے ہیں انتہائی امپورٹنٹ ریئیکشن ہے ایگزام پوائنٹ آف ویو سے، الیکٹروفلک سبسٹیٹیوشن ریئیکشن ہے، اس میں میکینزم بھی ہے، میکینزم بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ پریویس پیپر اگر آپ لوگ دیکھیں تو پریویس پیپر کے اندر ہر ایک پیپر کے اندر تقریباً ایک نہ ایک میکینزم اس میں ضرور آتا ہے، لیکن سب سے آسان چیز اس میں کیا ہے کہ ایک اس میں جرنل میکینزم ہے، اور جتنے میکینزم ہیں وہ سارے میکینزم اسی ایک جرنل میکینزم کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہیں، تو اسی وجہ سے میکینزم جتنے بھی ہیں وہ بہت ایزی ہیں، اس میں کوئی ایسی کمپلیکیشن نہیں ہے۔ ان میکینزم کا تھوڑا سا یہ کہ میکینزم میں ایک چیز ہوتی ہے کہ جو پروسیس بھی ہوتا ہے وہ ہم ایرو کی مدد سے ریپرزینٹ کرتے ہیں، اس میں ہمیں زیادہ انگلش لکھنے کی یا مطلب ان ساری چیزوں کے مینشن کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف ایرو کی مدد سے جو بھی چینج آتی ہے یا جو بھی چینجز آتی ہے تو وہ ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ایرو کے اوپر جو ہے وہ ایرو کی مدد سے مینشن کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویک سے جیسے آپ لوگوں کو زاہد صاحب نے بتایا ہوا ہے کہ ہمارا وہ ای ٹیسٹ کا سسٹم شروع ہوگا، اس کی ڈیٹ شیٹ بھی شاید نیکسٹ ویک تک آ جائے گی، اس میں کوشش کر لے کہ ہر ایک اسٹوڈنٹ اپنا اپنا ٹیسٹ خود اٹیمپٹ کر لے، اس کے لیے تیاری بھی کر لے، اس کے لیے ریویژن بھی کر لے، کیونکہ اس میں ایک چیز ہوتی ہے کہ اگر آپ بغیر تیاری کے کوئی ٹیسٹ دیتے ہیں تو اس میں غلطیاں بھی بہت ہوتی ہیں، اور ٹیسٹ کا یا ایویلیویشن کا بنیادی مقصد کیا ہے کہ جو کچھ آپ لوگوں نے پڑھا ہے اس کا آؤٹ پٹ کیا ہے۔
تو آؤٹ پٹ کا صحیح پتہ تب چلتا ہے جب آپ خود تیاری کر لیں، بار بار ان چیزوں کو ریپیٹ کر لیں، ان کو پڑھ لیں، تو اس میں آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔